नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी नईम वजाहत। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियां बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियां बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि पार्लियामेंट में आज किस तरह की गड़बड़ रही है और खास तौर पर संभल वाक़े को लेकर, संभल तशद्दुद को लेकर और अडानी के मामले को लेकर अपोजिशन ने हुकूमत को परेशान कर दिया और फिर पार्लियामेंट का इजलास मुलतवी कर दिया गया। फिर आपने देखा कि दिल्ली में जो हालात पैदा हो रहे हैं, खास तौर पर जो किसान चलो दिल्ली रैली मुनज़्ज़म किए थे, उसके नतीजे में जबरदस्त ट्रैफिक जाम रहा, ट्रैफिक में जबरदस्त खलरा रहा और ऐसा लग रहा था कि जिस तरह अंग्रेज हिंदुस्तानी किसानों से डरते हैं, उसी तरह मोदी हुकूमत भी इन किसानों से डर रही है। और तीसरी जो अहम बात आपको बता दूं कि जहां तक आरएसएस का सवाल है, आरएसएस सरबराह मोहन भागवत ने कल नागपुर में एक बात कही और उन्होंने ये बात कही थी कि हिंदुस्तान में आबादी की जो शरह है वो गिरती जा रही है, यानी फर्टिलिटी की शरह गिरती जा रही है, जिसके नतीजे में कौमों की जो बका होती है, जो शिनाख्त होती है, वो खत्म हो जाती है, उनकी जबानें तक खत्म हो जाती है। और ऐसे में हिंदुस्तान में जो जोड़े हैं उन्हें कम से कम 3 बच्चे पैदा करना चाहिए। लेकिन उसका जवाब जिस अंदाज में रेणुका चौधरी ने दिया है, क्या हम खरगोश हैं कि बार बार बच्चे पैदा करें? और उन्होंने सवाल कर दिया कि मोहन भागवत और आरएसएस के जो लीडर्स हैं वो कितने बच्चे पैदा किए हैं और कितने बच्चे पैदा कर सकते हैं। तो ये बहुत जबरदस्त सवाल था, दिलचस्प। मैं समझता हूं कि मरला आ गया हिंदुस्तान की सियासत में और यहां पर जो मर्दानगी की बात होती है वो सवाल रेणुका चौधरी ने उठा दिया है आरएसएस कायदीन के बारे में। अब आरएसएस कायदीन क्या जवाब देते हैं वो देखने वाली बात है। लेकिन याद रखिए कि तेलंगाना चलते हैं। तेलंगाना में आपको बता दूं कि कांग्रेस हुकूमत के 7 दिसंबर को 1 साल मुकम्मिल हो रहे हैं और यहां जश्न का माहौल है और जो कारनामे कांग्रेस ने 1 साल के दौरान अंजाम दिए हैं उसकी बड़े पैमाने पर तशहीर हो रही है, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं और लोगों को वाकिफ करवाया जा रहा है कि तेलंगाना ने 1 साल के दौरान क्या तरक्की की है। तो बहरहाल हम चलते हैं नईम वजह से और पूछते हैं कि तेलंगाना ने 1 साल के दौरान कांग्रेस की क़यादत में क्या तरक्की की है। देखिए, यकीनन किसी भी हुकूमत को पूरे हिंदुस्तान की तारीख निकाल के देख लीजिए आप जी। कोई भी हिंदुस्तान की मरकजी हुकूमत हो या फिर रियासती हुकूमत, हम रियासती हुकूमतों का अता करेंगे। जी जी। इक़्तिदार हासिल करने के 1 साल के दौरान मैं समझता हूँ कि आज तक हिंदुस्तान की किसी भी रियासत ने अपने पहले साल में 53,000 सरकारी मुलाजमतें नहीं दी होंगी, कोई नहीं दी होंगी। वो कारनामा तेलंगाना हुकूमत ने कर दिखाया है। ये काबिल सताइश इक़दाम है, नाकाबिल फरामोश है। इसको कबूल करना ही चाहिए, तस्लीम करना भी चाहिए। साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि किसानों के 2 लाख रुपए तक खर्च माफ़ करने का कांग्रेस पार्टी ने वादा किया था। जी जी। अवाम किसान इससे मुतासर हुए और कांग्रेस को वोट दिया। हमने देखा कि गुज़िश्ता 5 साल पहले बीआरएस ने किसानों के 1 लाख रुपए तक खर्च माफ़ करने का वादा किया था, तब भी अवाम खुश हुए, उन्हें भी हुकूमत दी। लेकिन 1 लाख रुपए किसानों की जो थे 5 साल तक किस्तों में माफ़ किए गए। लेकिन कांग्रेस हुकूमत ने अपने 1 साल, अभी 7 दिसंबर को मुकम्मिल होने वाले हैं, उससे कबल किसानों के 2 लाख रुपए तक 21,000 करोड़ रुपए का खर्च माफ किया है। रियासत कितने? 21,000 करोड़ रुपए। आपको मालूम है रियासत पर पहले से 7 लाख करोड़ का खर्च है। जी जी। उसके बावजूद कांग्रेस हुकूमत जो है 21,000 करोड़ रुपए का किसानों का खर्च माफ किया है, 53,000 मुलाजमतें फराहम की है। आप अंदाज़ा लगा लीजिए, पहले 21,000 करोड़ रुपए अलग रखिए, फिर उसके बाद 53,000 लोगों को सरकारी मुलाजिमतें फराहम की गई है। इनका जो माहाना अखराजात है वो अलग रहता है, वो सरकारी बोझ। जी जी। इतना बड़ा कर्ज रहने के बावजूद इतने बड़े पैमाने पर जो इक़दाम किए जा रहे हैं वो काबिल सताइश है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कांग्रेस के कायदीन, हुक्मरान जमात के वज़रा
اور قائدین کارپوریشن کے چیئرمین وغیرہ حکومت کی جو ایک سالہ جشن کی کامیابیاں ہیں وہ عوام تک پہنچانے میں ناکام ہو رہی ہیں، اور اپوزیشن جماعتیں جیسے BRS اور BJP ہے وہ حکومتوں کو تنقید کا نشانہ بنانے میں زیادہ کامیاب ہو رہی ہیں، ایسا لگ رہا ہے۔ اچھا، ایک بات جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ 7 لاکھ کروڑ روپے کا قرض کوئی معمولی بات نہیں ہے، اور اس پر 5,600 کروڑ روپے کا سود ادا کیا جا رہا ہے، جیسا کہ ریونت ریڈی نے کہا ہے۔ اس کے باوجود جو اسکیمات لائی گئی تھی، خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ خواتین کو مفت بس سفر کی سہولت جو ہے اس پر کامیابی سے عمل کیا گیا۔ بالکل صحیح کہا۔ دیکھیے یہ ایک ایسی اسکیم ہے میں سمجھتا ہوں کہ جس پر 100% کامیابی سے عمل کیا گیا، اور حکومت اس کے جو خواتین بس میں مفت سفر کر رہی ہیں اس کا جو رقم ہے وہ حکومت RTC کو ادا کر رہی ہے، تاکہ RTC پہلے سے خسارے میں مزید نقصان کا شکار نہ ہو، اس پہ کام کیا جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ جو آروگیہ شوری اسکیم تھی ہیلتھ، وہ 5 لاکھ روپے تک علاج مفت تک کی تھی، اس کو بڑھا کے 10 لاکھ روپے کر دیا گیا ہے۔ ابھی میں نے ایک بیان دیا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے دیکھا ہے، میں نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے ایک اپنا بیان جاری کرتے ہوئے بتایا کہ 1 سال کے دوران طبی شعبے میں اصلاحات لانے کے لیے 10,000 کروڑ روپے خرچ کیے گئے، اور ساتھ ہی ساتھ 7,350 ملازمتیں فراہم کی گئی، 8 گورنمنٹ میڈیکل کالج قائم کیے گئے، جس سے 400 MBBS سیٹیں سرکاری کالجوں میں اضافہ ہوا ہے، اور اسی طرح PG کی 50 نشستوں میں اضافہ ہوا ہے، اور 28 پیرامیڈیکل نرسنگ کالجز کھولے گئے ہیں، 16 پیرامیڈیکل کالج کھولے گئے ہیں۔ یہ دونوں میں کچھ تھوڑا یہ یا وہ ہو سکتا ہے، اتنے بڑے پیمانے پر نئے کالج کا خیال میں لایا گیا ہے، کام کیا جا رہا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن جماعتیں جس طرح حکومت کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اس سے زیادہ حکومت نے کام کیا ہے، لیکن لوگوں تک حکومت کی جو کارکردگی ہے وہ عوام تک نہیں پہنچ رہی ہے۔ یہاں پر بھی گودی میڈیا ہے یا پھر ہر جماعت کا اپنا ایک میڈیا ہے، جس کی وجہ سے حکومت کی جو آواز ہے وہ پبلک تک صحیح طریقے سے نہیں پہنچ رہی ہے۔ لیکن بولیے نہیں آپ پر بولیے، چلیے۔ لیکن عوامی منتخب نمائندوں، کانگریس کے منسٹرز، وزراء، کارپوریشن کے چیئرمین، MLAs، MLCs کی ذمہ داری ہے کہ حکومت کے جو کارنامے ہیں وہ عوام تک پہنچائے، تاکہ عوام میں جو غلط فہمیاں پیدا ہو رہی ہیں اس کا ازالہ ہو سکے۔ اچھا یہ بتائیے، چلیے ایک تو ریاست جب کانگریس نے اقتدار سنبھالا تھا 7 لاکھ کروڑ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اس کے باوجود بھی تمام اسکیمات پر کامیابی سے عمل آوری کی گئی ہے۔ اب یہ کہا چیف منسٹر نے اعلان کر دیا ہے کسانوں کے معاملے میں ریتو بندھو کی اسکیم جو ہے اس سلسلے میں اعلان کر دیا ہے کہ سنکرانتی کے بعد ان کے پیسے ادا کر دیے جائیں گے، اور چیف منسٹر کے بارے میں یہ دیکھا جا رہا ہے وہ جو کہہ رہے ہیں وہ کر بھی رہے ہیں۔ دیکھو صاحب، مرکز سے اب تک جو گرانٹ آنا تھا، جو آنا تھا تلنگانہ کو 1 سال کے دوران، میں سمجھتا ہوں کچھ 22,000 کروڑ روپے 21,000 کروڑ روپے آنا تھا۔ آپ کو سن کے تعجب ہوگا، مرکزی حکومت نے صرف 4,400 کروڑ روپے جاری کیا۔ مرکزی حکومت ایک طرف سے سونترا سلوک کر رہی ہے، بجٹ میں تلنگانہ کو حصہ نہیں دے رہی ہے، فلاحی اسکیمات میں تلنگانہ کو حصہ نہیں دے رہی ہے، پروجیکٹ مختص کیے جا رہے ہیں تو تلنگانہ کو حصہ نہیں دے رہی ہے۔ لیکن آندھرا پردیش جو NDA کا حصہ ہے اس کو برابر دیا جا رہا ہے۔ 22,000 کروڑ روپے اگر گرانٹ آنا تھا وہاں پر، تو وہاں پر 18,000 کروڑ روپے دیے گئے ہیں، اور نئے پروجیکٹس، کالجز، ریلوے پروجیکٹس، ہر چیز دیے جا رہے ہیں وہاں پر۔ لیکن تلنگانہ کو نظر انداز کیا جائے، افسوس کی بات ہے۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک تلنگانہ کا سوال ہے، ہو سکتا ہے کہ کانگریس حکومت جس طرح اقدامات کر رہی ہے اور 1 سال کے دوران جس طرح اس نے کامیابیوں کے جھنڈے گاڑے ہیں، لیکن جیسا کہ نعیم وجاد نے کہا ہے کہ اس کے کارکن جو ہیں، اس کے منسٹرز جو ہیں، اس کے جو چیئرمینس ہیں بورڈز کے یا کارپوریشنز کے، وہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ حکومت کے کارناموں کو عوام تک پہنچائے۔ اور خاص طور پر آپ کو بتا دوں کہ اگر یہ پنچایتی سطح پر بھی گئے یا پنچایتی اداروں کے سطح پر بھی جائیں گے، گاؤں گاؤں پہنچائیں گے، تو یقین مانیے کہ میڈیا کا بآسانی مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ ایسا وہی نہیں ہے۔ آپ دیکھیے کانگریس پارٹی نے 200 یونٹ تک فری کرنٹ دینے کا وعدہ کیا۔ جی ہاں، اس پر عمل آوری کا آغاز ہو گیا ہے۔ 500 روپے میں گیس سلنڈر دینے کا وعدہ کیا تھا، اس پر عمل آوری کا آغاز ہوا ہے۔ جس طرح سے 6 گارنٹی کا اعلان کیا گیا تھا، تقریباً عمل آوری ہو گئی ہے۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ بعض لوگوں کو اس سے فائدہ ہوا ہوگا، بعض لوگوں کو نہیں بھی ہوا ہوگا۔ میں یہ نہیں کر رہا ہوں کہ حکومت نے جو کہا پورا کر دیا۔ راشن کارڈ بھی جاری کریں گے، کب جاری کریں گے؟ بتایا یہ جا رہا ہے کہ شاید ابھی راشن کارڈ جاری کرنے کا عمل شروع ہونے والا تھا، لیکن کاسٹ سروے شروع ہو گیا تھا نا، تمام ڈپارٹمنٹس وہ سروے میں مصروف ہے، جس کی وجہ سے راشن کارڈ کی بات نہیں آئی۔ ہو سکتا ہے کہ جنوری میں اس کا آغاز ہو جائے گا۔
बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब चलते हैं और सवालात की बौछार इस खबर को लेकर हो रही है कि क्या आरएसएस कायदीन में बच्चे पैदा करने की सलाहियत नहीं है, वो बच्चे पैदा क्यों नहीं करते, शादी क्यों नहीं करते और दूसरों को बच्चे पैदा करने का मशवरा कैसे दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप देखेंगे कि अगर आप प्रैक्टिकली इन चीज़ों से दूर है, बीवी से दूर, बच्चों से दूर और पैदाइश के अमल से दूर है, तो फिर आप बच्चे पैदा करने का दूसरों को मशवरा कैसा दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपको बता दूं कि आरएसएस सरबराह जो हैं, सरसंचालक जिनका नाम मोहन भागवत है, आप अच्छी तरह जानते हैं, उम्र 74 साल है। 34 साल की उम्र में उन्हें ख्याल आ रहा है कि हिंदुस्तानियों को ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास फर्टिलिटी जो रेट है वो 2 से कम हो रहा है। अगर 2 से जायद है तो आपकी बका यकीनी है, वरना आपकी बका यानी आपकी अपना वजूद, आपकी नस्ल की बका, आपके जबान की बका, आपकी तहजीब की बका को खतरा लाहक हो जाता है। ये आरएसएस सरबराह कह रहे हैं। और आरएसएस सरबराह मोहन भागवत के बारे में आपको बता दूं कि ये वो शख्स है जिसने शादी नहीं की है, जिसने शादी का लड्डू नहीं खाया, लेकिन दूसरों से कह रहा है जिन्होंने शादी के लड्डू खा चुके हैं कि बच्चे पैदा करें, कम से कम 3 बच्चे पैदा करें। रेणुका चौधरी कांग्रेस की रुकने राज्यसभा है, उन्होंने पुरजोर अंदाज में कहा है कि क्या हम खरगोश हैं कि बार बार बच्चे पैदा करते रहें। और उन्होंने ये भी कहा है कि बूढ़े माँ बाप काम करते हुए नौजवान बच्चों को पाल रहे हैं, उनकी परवरिश कर रहे हैं, क्योंकि बेरोजगारी बढ़ गई है, महंगाई में इजाफा हो गया है। और ऐसे में अगर आप बच्चे पैदा करते जाएंगे तो उन नौजवानों की शादी नहीं होगी, इसलिए नहीं होगी कि वो बेरोजगार हैं, बेरोजगारों को कौन अपनी बेटी देगा। उन्होंने ये भी सवाल किया कि अब सवाल ये पैदा होता है कि जो लोगों को ज्यादा बच्चे पैदा करने का मशवरा दे रहे हैं, उन्होंने कितने बच्चे पैदा किए और कितने बच्चे पैदा कर सकते हैं, और उन्हें बच्चे पैदा करने का कितना तजुर्बा है। ये सवाल हम नहीं वजह से करेंगे। मैं अगर आपसे थोड़ा कुछ सवाल करना चाहता हूं। जी बिल्कुल कीजिए आप, क्योंकि हमेशा आप मुझसे सवाल करते हैं तो मैं भी करना चाहता हूं। जी आप ये बताइए। नहीं, पहले तजुर्बे के बारे में आप जवाब दीजिए, उसके बाद आप सवाल कर सकते हैं। जी, पहले शुरू करेंगे। अच्छा, बिल्कुल। तो आप ये बताइए, आरएसएस को बीजेपी क्या मानती है? आरएसएस को बीजेपी अपनी सरपरस्त मानती है। अम्मा मानती है? जी हाँ, बिल्कुल। अम्मा नहीं मान सकती, इसलिए कि वहां पर बच्चे पैदा करने का तस्वुर नहीं है। क्योंकि 6 सरसंचालक जो गुजरे हैं आरएसएस के, किसी ने शादी नहीं की। अच्छा, ठीक है। ऐसे लोगों को आरएसएस का सरबराह बनाया जाता है जो बच्चे नहीं पैदा करें। जी। अच्छा, अब ये बताइए, वजीर आजम आरएसएस का कितना एहतराम करते हैं और मोहन भागवत का कितना एहतराम करते हैं? जी, आप बताइए। जी, मैं समझता हूँ कि बिल्कुल मैं डर खौफ तो है वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी में आरएसएस को लेकर, क्योंकि आरएसएस अगर नाराज हो जाती है तो फिर वज़ीर आज़म का जो इख्तिदार है वो बाकी नहीं रह सकता। ठीक है। इसी वजह से वो हमेशा आरएसएस से दबे रहते हैं। बिल्कुल सही कहा आपने, मैं इससे इत्तेफाक कर रहा हूँ। लेकिन आप ये बताइए, क्या बीजेपी आरएसएस का एहतराम नहीं करती? उसूलन आवाम के सामने दिखाने के लिए, नहीं दिखावे के लिए तो करती है ना? करती है। तो आप ये बताइए, मुझे शायद मेरे ख्याल से राजस्थान या हो या मध्य प्रदेश हो और लोकसभा के इंतखाबात हो या फिर कोई असेंबली के इंतखाबात, पता नहीं, जी। वज़ीर आज़म ने खिताब करते हुए, जलसे से खिताब करते हुए कहा था कि बच्चे ज्यादा पैदा करने वालों को कपड़ों से पछाना जा सकता है। जी, राजस्थान की बात कर रहे हैं आप, लोकसभा इंतखाबात की बात कर रहे हैं। जी। शायद वज़ीर आज़म ने बात की, और उन्होंने कहा कि आपके मंगलसूत्र और आपकी जायदाद छीनेगी और ये जो बच्चे ज्यादा पैदा करते हैं उन्हें दे दी जाएगी। जी। तो अब ये बताइए कि जिस तरह से मोहन भागवत ने कहा कि बच्चे ज्यादा पैदा करना चाहिए, कम से कम 3 बच्चे पैदा करना चाहिए। जी। तो क्या वज़ीर आज़म को नहीं लगता कि वो मुसलमानों से माजूरत खाई करें? नहीं, वज़ीर आज़म आप अंदाजा कीजिए 2002 के जो फिरकावाराना फसादात हुए थे गुजरात में, और आप अच्छी तरह जानते हैं कि किसके हाथ कौन से रंगे हुए हैं, उसके बावजूद भी वज़ीर आज़म से बार बार कहा गया कि वो मुसलमानों से माजरत खाई करे। माजरत खाई तो दूर की बात है, वज़ीर आज़म ने उस तारीख से लेकर आज तक मुसलमानों की टोपी पहनने से भी गुरेज किया। लेकिन एक बात है कि वो टोपी हर किसी के सर के लिए नहीं होती, बल्कि जो काबिल होते हैं, जो इंसानियत नवाज होते हैं, जो इंसानियत में भरोसा रखते हैं और जो हुब्बुल वतनी का मुजाहरा करते हैं, वो पहन सकते हैं। जी। तो अब अगर आप मोहन भागवत का एहतराम करते हैं, उनकी बात की लाज रखते हैं, तो मुझे ये लगता है कि शायद मोहन भागवत ने कहा है कि बच्चों को ज़्यादा पैदा करना चाहिए, तो मुझे ऐसा लगता है कि वज़ीर आज़म को अपने वर्ड्स से दस्तबरदारी इख्तियार करते हुए मुसलमानों से माजूरत खाई करनी चाहिए। जी। नहीं, लेकिन एक बात ये है कि कई जो कांग्रेसी कायदीन है, संजय रावत हो या शिवसेना के जो कायद है, फिर एनसीपी के जो शरद पवार है, एमआईएम के असदुद्दीन अवैसी है, उन तमाम ने, और भागेल जो साबिक चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि आरएसएस कायदीन को शादियां करना चाहिए बोलकर उन्होंने मशवरा दिया है। जी।
کیونکہ بچے پیدا کرنے کی جو بات کر رہے ہیں، بچے پیدا کرنا آسان نہیں ہے. شادی تو کر لے سکتے ہیں، یا پھر اگر بچے پیدا کرنے کے قابل نہیں رہیں گے تو پھر کیا کریں گے آپ؟ یہ سوچنے والی بات ہے. جی تو میں یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اب یہ واضح ہو گیا ہے کہ ہندوستان کو نئی نسل کی ضرورت ہے. بالکل، یہ نوجوان نسل کی ضرورت ہے. ایک ہم نے دیکھا ہے کہ جنوبی ہند کے 2 چیف منسٹرز ہیں. چندرا بابو نائیڈو نے بھی یہ بات کہی ہے اور اسٹالن میں بھی یہ بات کہی. انہوں نے یہاں تک کہا کہ ہم رعایتیں دیں گے. جی ہاں بالکل. تو اب خالی پیلی مسلمانوں پہ جو رونا دھونا جاری رہتا ہے کہ مسلمان زیادہ بچے پیدا کرتے ہیں، اب ایسے لوگوں کو اپنا منہ بند کر لینا چاہیے اور اپنی کوشش جاری رکھنی چاہیے. اسدالدین اویسی نے ایک بات کہی ہے، موہن بھاگوت سے سوال کیا ہے کہ کیا جو لوگ بچے زیادہ پیدا کریں گے یا 3 بچے جو پیدا کریں گے، کیا انہیں آپ ان خواتین کو کے لیے ایک علیحدہ اسکیم شروع کریں گے اور 1500 روپے سے لے کر زیادہ رقم عطا کریں گے ان کو؟ نہیں، یہ تو دیکھیے آپ عوام سے جو اپیل کر رہے ہیں. خیر، میں رینوکا چودھری نے جو جواب دیا ہے، ایز اے خواتین ان کا ریسپیکٹ کرتا ہوں. بہت کرنا چاہیے. جی خرگوش کی مثال دی ہے. ایک خاتون ہی ہے جو یہ بات کر سکتی ہے. لیکن غیر ضروری طور پر مسلمانوں کو ہمیشہ یہ بدنام کیا جاتا ہے کہ مسلمان زیادہ بچے پیدا کرتے ہیں. جی ہاں. تو اب انہیں یہ کیوں سوچ آ رہی ہے کہ ہمیں موہن بھاگوت نے کسی ایک مذہب کا نام نہیں لیا، بلکہ تمام لوگوں سے کہا ہے کہ کم سے کم 3 بچے پیدا. لیکن ایک بات ہے، تو انہیں اندازہ ہو گیا ہوں گے نا کہ مسلمان بھی بچے کم پیدا کر رہے ہیں. جی ہاں ہو گیا. اس کے بعد تو یہ بات کر رہے ہوں گے. تو اس لیے میں یہ آپ سے سوالات کر رہا تھا، سوالات کی بوچھار کر رہا تھا. کیا وزیر اعظم کو مسلمانوں سے معذرت نہیں کرنی چاہیے؟ بالکل کرنی چاہیے، لیکن وزیر اعظم نہیں کریں گے، یہ ہمارا ایقان ہے. کیونکہ وزیر اعظم کی جو طبیعت ہے، وزیر اعظم کی جو مزاج ہے، ان کا جو آئیڈیالوجی ہے، ان کی جو نظریات ہے، وہ اچھی طرح آپ سب جانتے ہیں. وزیر اعظم میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک رینوکا چودھری کا سوال ہے، رینوکا چودھری کے بارے میں نئی وجاہت بتائیں گے کہ وہ کس طرح کی خاتون ہے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ انہوں نے جب وزیر صحت و خواتین و بہبود و اطفال کے عہدے پر فائز تھی UPA کے دور میں، انہوں نے خود کہا تھا کہ ہندوستان میں 20 سال کے دوران 20 لاکھ سے زائد بچوں کو مشیکے میں مادر یعنی ماں کے پیٹ میں ہی قتل کر دیا گیا. یا پھر آپ دیکھیں گے کہ گھڑوں میں نہیں وجہ صاحب کہ اندازہ لگائیے جو گھڑے رکھتے ہیں اس میں بچوں کو ڈال کر مٹی ڈال دی گئی، یا پھر جو بچی پیدا ہوئی تو اسے زندہ دفن کر دیا گیا، یا پھر درختوں سے باندھ کر ان کی زندگی کا خاتمہ کر دیا گیا. یہ رینوکا چودھری نے کہی تھی بات. دیکھیے میں بتا رہا ہوں، رینوکا چودھری ایک شاطر اور بااخلاق پولیٹیشین ہے جو ہمیشہ کبھی پیچھے سے وار نہیں کرتی، بلکہ سامنے رہ کے وہ ہمیشہ برابر اپوزیشن جماعتوں کا مقابلہ کرتی ہے، یا پھر حکومت میں رہے تو اپوزیشن کا مقابلہ کرتی ہے، اور اپوزیشن میں رہے تو حکومت سے مقابلہ کرتی ہے. آپ نے دیکھا کہ ایک مرتبہ وزیر اعظم نے کچھ اس طرح سے طنز کیا تھا کہ وہ ہنس پڑی، تو انہوں نے انہیں شیطان قرار دینے کی کوشش کی. تو آپ بتائیے کہ ہندوستان کی سیاست میں رینوکا چودھری کا کیا مقام ہے؟ اس سے اندازہ لگے. وزیر اعظم خود بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے تھے. میں سمجھتا ہوں کچھ راکشسوں کے بارے میں بات ہوئی تھی. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک سیاسی راکشسوں کا سوال ہے وہ صرف مذہبی خطوط پر لوگوں کو تقسیم کرنا جانتے ہیں، بچے پیدا کرنا نہیں جانتے. اور یقین مانیے کہ رینوکا چودھری نے جس طرح RSS سربراہ موہن بھاگوت کو آڑے ہاتھوں لیا اور ان سے پوچھا کہ آپ کو بچے پیدا کرنے کا کتنا تجربہ ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کتنے بچے پیدا کر سکتے ہیں، اور جبکہ آپ بچے پیدا نہیں کر سکتے، شادی تو آپ نے کی نہیں ہے، تو پھر مشورہ کس بنیاد پر آپ دے رہے ہیں؟ یہ سوال کیا ہے رینوکا چودھری؟ وہ حق بنتا ہے ان کا. جی وہ کر سکتے ہیں سوال. وہ عوامی منتخب نمائندہ ہے، سابقہ مرکزی وزیر بھی رہ چکی ہیں. جی اور ایک خاتون بحیثیت خاتون وہ کوشچن کر سکتی ہیں. جی. اب دیکھنا یہ ہے کہ RSS کے سربراہ نے جو کہا ہے کہ بچے زیادہ پیدا کرنا ہے، اس پر BJP اور اس کے ہم خیال ہندوتوا جماعتیں کس طرح سے رد عمل کا اظہار کرتی ہیں. جی. اچھا نہیں مجھے صاحب ایک اور خبر کی جانب ہم چلتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ سنبل کا کیا حالات ہو رہے ہیں. وہاں جو مغلیہ دور کی جو شاہی مسجد ہے، بس اسی شاہی مسجد کے بارے میں آپ دیکھیں گے لوگ پریشان ہیں. 4 بچے شہید ہو چکے ہیں. لیکن اجمیر حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ سلطان الہند جنہیں کہا جاتا ہے، ان کے مزار مبارک کے بارے میں بھی فرقہ پرستوں نے دعویٰ کر دیا ہے کہ یہ مندر توڑ کر یہ درگاہ بنائی گئی ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں 2.5 دن کا جھوپڑا ہے وہاں، 2.5 دن کا جھوپڑا مسجد ہے وہ، اس پر بھی اب جو فرقہ پرست ہیں انہوں نے دعویٰ کیا ہے. اس بارے میں اسدالدین اویسی کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے خود 10 برسوں کے دوران 10 چادریں درگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ پر پیش کرنے کے لیے بھیجی دی ہیں. تو پھر یہ کس طرح کے لوگ ہیں؟ ایک طرف چادریں بھیجتے ہیں اور دوسری طرف اس طرح کی فرقہ پرستی کرتے ہیں. نہیں دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ ملک میں جس طرح سے ماحول پیدا ہو گیا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کی خاموشی کا نتیجہ ہے.
जब मुसलमानों पर और दलितों पर जब हमले होते हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से, आपने कई मरतबा जिक्र किया है कौन से किस किस नाम से हमले होते हैं। जी जी। अगर जब मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म या वज़ीर दाखिला मुंह खोलते और जो जिन्होंने हमला किया है कसूरवारों के खिलाफ कार्रवाई करते तो आज ये नौबत नहीं आती थी। जी जी। अब हमारे वज़ीर आज़म खुद सियासी जलसों में जाके मुसलमानों के खिलाफ नाम लिए बगैर या फिर नाम लेकर जिस अंदाज में तकरीर करते हैं उससे तो उनके चेले चपाटों की हौसला अफजाई होती है। बिल्कुल। और मैं समझता हूँ कि ये जो एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत जो क़दीम मसाजिद है उन पर जो दावे किए जा रहे हैं और अदालतों में इसको कबूल किया जा रहा है, सवाल की तफ्शीश की बात है। जबकि 1999 का क़ानून है 91 का कि आज़ादी के बाद के जो इबादत गाहें हैं वो जू की तू रहेंगी। उसके बावजूद भी तहत की अदालतें जिस तरह से शरारत के तौर पर पेश की जाने वाली दरख्वास्तों को कबूल कर रही हैं और फैसले सुना रही हैं, मुझे ऐसा लगता है कि वो भी हालात के कशीदा होने के लिए बराबर के जिम्मेदार हैं। असद ओवैसी का ये भी कहना है कि अगर चंद्रचूड़ अपने दौरे आप देखेंगे कि चीफ जस्टिस के दौरान जब अब मियाद के दौरान अगर वो चाहते तो इस तरह का बाब ख़त्म कर देते। बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद किसी को हिम्मत नहीं होती कि वो किसी मस्जिद पर दावा करे, उन्होंने ये बात कही है। और एक बात है, प्रकाश अम्बेडकर जो डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के जो पोते हैं उन्होंने भी वादे तौर पर कहा कि आज ये मसाजिद को तुम निशाना बना रहे हो, कल अगर बुद्धिस्ट और जैन उठ खड़े हो जाएं और कहें कि ये इस मंदिर के नीचे बुद्धिस्ट मंदिर था तो क्या तुम बर्दाश्त करोगे, ये बात कही है। बिल्कुल हमने देखा है कि आप वो केरला में जाते हैं कोसी मंदिर जी, वहाँ पर आप केरला में जो अक्सर हर सालाना महाराष्ट्र में उनको उसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया जा रहा है साईं बाबा के साईं बाबा। आप देखिए साईं बाबा हिंदुओं के है ना, मसीहा जो भी है कहते हैं, लेकिन है वो मुस्लिम बुजुर्ग हैं वो, लेकिन उनकी मूर्तियों को हटाया जा रहा है। हाँ, ये कि ये मुस्लिम, ये जो फिरका परस्त दरिंदे हैं वो कह रहे हैं कि ये मुसलमान है और तुम मुसलमानों को इतना चाहते हो, उनको इतनी इज्जत देते हो, उनके लिए मन्नादीर उनके खत्म किए जाए। कहना चाहता हूँ कि मुसलमानों का एक ही खुदा है। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। दूसरे मज़हबों में एक से ज़्यादा खुदा है। जी जी, लाखों की तादाद में, लाखों की तादाद। लेकिन हम इतराज़ नहीं करते, हमें कोई इतराज़ नहीं है उससे, हमें कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि तुम अपनी सफ़ों में पहले इत्तेहाद पैदा कर लो। जी जी, उसके बाद आगे बढ़ने की कोशिश करो। हम देखते हैं कि कभी आप दलितों को और क़बाइलों को आप मंदिर का पुजारी नहीं बनाते। जी हाँ, बहरहाल जब बात आती है तो ये कहते हैं कि हम हिंदुओं के साथ इंसाफ करेंगे। जब हिंदुओं की काउंटिंग में बात आती है तो दलितों को काउंट नहीं किया जाता, आले तबके को ओहदे दिए जाते हैं, दलितों को नजर। हाँ, वोटिंग की बात आती है, वोटर की बात आती है तो हिंदू हो जाते हैं, हिंदू हो जाते हैं। जब तहफ़्फ़ुज़ात की बात आती है या कुछ और बात मुखालिफत की जाती है। तो मैं समझता हूँ कि ये हिंदुस्तान में जिस तरह की सियासत चल रही है इसका कहीं ना कहीं खात्मा होना ज़रूरी है। जो हिंदुस्तान कायम हुआ है उसके बाद दस्तूर बना है, दस्तूर की बुनियाद पर दस्तूर के ढांचे के तहत हिंदुस्तान की हुकूमत चल रही है, उसको बरकरार रखना चाहिए। और दस्तूर के जो 4 सुतून हैं, चारों सुतून को ईमानदारी से दयानतदारी से काम करना चाहिए, तभी हमारा जो मुल्क है, जो हम सपने देख रहे हैं कि वर्ल्ड का नंबर 1 मुल्क होगा, तभी मुमकिन होगा कि कोई भी समाज का तबका तरक्की से महरूम ना रहें, तालीम से महरूम ना रहें, रोज़गार से महरूम ना रहें, माशियत से पसमानदा ना रहें, तभी हम अच्छे हिंदुस्तान के ताबीर के बारे में गौर कर सकते हैं। अब आप देखिए कि आरएसएस के बारे में खुद जो एसपी के एक रुकन असम्बली है किशन साहू, जय किशन साहू, वो कहते हैं कि मुझे डर है कि हिंदुस्तान खाना जंगी की लपेट में आ जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा कि आरएसएस ने कभी भी हिंदुस्तान की तहरीक आज़ादी में हिस्सा नहीं लिया और 65 बरसों तक आरएसएस ने अपने हेडक्वार्टर पर यानी तिरंगा नहीं लहराया, उसे तस्लीम नहीं किया। अब ये आपने बिल्कुल सच बात कही। जी जी। वज़ीर आज़म हमेशा हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू को तनकीद का निशाना मिला। उन्होंने ये कर दिया, ये गलती कर दी, वो गलती कर दी। लेकिन कभी आरएसएस के बारे में ये नहीं कहते कि उन्होंने 65 साल तक अपने हेडक्वार्टर पर झंडा नहीं चढ़ाया। जी हाँ, आज उसको मुहब्बल वतन करार दिया जा रहा है। जी जी, बिल्कुल आपने सही कहा। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक मसाजिद को मंदिर करार देने की बात है, फिल वक्त हिंदुस्तान में ऐसे 15 मुकामात है जहाँ पर मसाजिद और दरगाहों को मंदिर करार देने की कोशिश की जा रही है। साहब और बताता हूँ आपको, ये जो साजिश है पूरे मुल्क में फैल रही है, मीडिया में इसकी तशहीर हो रही है। अब देही इलाकों में भी जहाँ पर कदीम मसाजिद है वहाँ पर भी सवाल निशान उठ सकता है। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। और लेकिन आप देखेंगे कि जहाँ तक हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह का सवाल है, 800 साल कदीम वो दरगाह है और वहाँ मस्जिद शाहजहानी है। इसके अलावा 2.5 दिन का झोपड़े की जो बात किया वो भी एक मस्जिद है, उस पर भी दावे किए जा रहे हैं। नहीं, अब देखिएगा कि ये सिलसिला चल पड़ा है। जी जी। अगर मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट इसमें मुदाखलत नहीं करती
اور اپنے فیصلے پر قائم رہنے کی تحت کی عدالتوں کو، ہائی کورٹس کو ہدایت نہیں دیتی، تب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ اب دیکھیں مثال کے طور پر سنبھل کی جو جامع مسجد ہے، شاہی جامع مسجد، انتہائی خوبصورت جامع مسجد ہے، اور اس بارے میں آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ بابر کے دور میں شاید کانگریس کے قائدین نے بھی ہاں جی، لیکن نہیں آنے دیے ان کو، وہاں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی سنبھل میں، اور پہلے کہا گیا کہ 29 دسمبر تک یہ امتناع رہے گا کہ کوئی بیرونی شخص سنبھل میں داخل نہیں ہوگا، لیکن اب اس کی میعاد جو ہے 10 دسمبر تک بڑھا دی گئی ہے، اور کانگریسی قائدین وہاں داخل ہو رہے تھے اور رک دیا گیا۔ اور ایک اہم بات بتاتا ہوں نہیں مجھے صاحب، سنبھل جو ہے ایک تاریخی شہر ہے، اور 4 برسوں تک سکندر لودھی کے یعنی ان کے دور حکمرانی میں 4 برسوں تک ہندوستان کا کیپٹل سٹی رہا ہے، وہ دارالحکومت رہا ہے، اور وہاں کی جو آبادی ہے مسلمانوں کی 77.62% مسلم آبادی ہے۔ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان میں مسلمان کھٹک رہے ہیں جی لوگوں کو، جی اور ایک منظم سازش کے تحت مسلمانوں کے خلاف کام کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کا عرصہ حیات تنگ کیا جا رہا ہے، جی لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پھر بھی مسلمانوں کو مایوس ہونے کی یا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایسے سیکولر بھائی ہمارے ساتھ، ہندو بھائی ہمارے ساتھ ہے، جو ہمارا ہر وقت ساتھ دے رہے ہیں، ہمیں ان کا احترام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور انہیں معلوم ہے، دیکھیے اب حضرت خواجہ غریب نواز کی مثال دیجئے، ہندو چاہتے ہیں، سکھ چاہتے ہیں، عیسائی چاہتے ہیں، ہر قوم ہر مذہب کا آدمی انہیں چاہتا ہے۔ جی ہاں بالکل جی بہرحال ناظرین، اسی چاہت کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ مجھے محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی نئی مجاہد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔